वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी सेनेट इलेक्शन और आज होने वाले सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की समाअत के हवाले से कि सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी ज़्यादा सवालात उठाए, अटॉर्नी जनरल से सवालात किए, जिसके बाद कुछ जवाबात उनकी जानिब से दिए गए अटॉर्नी जनरल की जानिब से, मगर कुछ के जवाबात नहीं दिए गए। इलेक्शन कमीशन पे भी काफ़ी पॉइंट उठाए गए हैं कि अगर इसको शफाफ बनाना है तो फिर इसमें रोड़े क्यों अटकाए जा रहे हैं, यकीनी तौर पर इसको शफाफ बनाया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। तमाम आर्टिकल को महफूज रखा जाए, अपनी जगह रखा जाए, उसकी साख्त को बरकरार रखा जाए, उससे खेला ना जाए। क्या वाकई जिस तरह से फैसले अब देखे जा सकते हैं आइंदा मुस्तकबिल में, तो क्या उन पे अमल होगा भी या नहीं होगा, या फिर कुछ हमें नया पॉइंट लीगली तौर पे नजर आता दिखाई देगा? मजीद बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन पे मौजूद हैं सेनेटर ताज हैदर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। ताज हैदर साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं आज होने वाली जो सदारती रेफरेंस पे हियरिंग है सुप्रीम कोर्ट की, मैं उस पर बात करने जाऊं तो क्या देखा आपने उसको, किस तरह से आप पॉइंट उस पर दे रहे हैं अपना कि एक तरफ अटॉर्नी जनरल जो सवालात के कुछ जवाब दे नहीं पा रहे हैं सही से, सुप्रीम कोर्ट के काफी वैलिड सवाल नजर आ रहे हैं इस पे। देखिए शायद दलाइल सही नहीं दिए जा रहे थे जी। बात ये है कि अगर एक दो आदमी इस किस्म की बात कर रहे हैं जिसे हम कहते हैं कि मतलब क्रिमिनल प्रैक्टिस अगर उनकी है, तो उसकी वजह से हर सेनेटर और हर उम्मीदवार पर शक करना मेरे ख्याल से ये सही नहीं है। और सेनेट जो है वो एज ए होल बदनाम हो रही है मजमूई तौर पर, और मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त नहीं है। अच्छा, अब जिन्होंने की है ये बात, जो ये कर रहे हैं गड़बड़, उनकी तस्वीरें भी मौजूद हैं, वीडियोस भी मौजूद हैं। सेक्शन 168 जो है वो मेल प्रैक्टिसेस के खिलाफ इलेक्शन एक्ट 2017 का मौजूद है। तो फिर उनको एनआरओ क्यों दिया जा रहा है कि जी बस हमने पार्टी से निकाल दिया और फिर वापस आ जाएंगे वो। लेकिन ये कि 3 साल की उसमें सजा है, जुर्माना है, तो आप सेक्शन 168 क्यों नहीं अप्लाई कर रहे? तो अगर मेल प्रैक्टिस के ऊपर जो भी इस किस्म की बात करता है और उसको उस सेक्शन के तहत सजा दी जाती है, तो बाकी जो है वो उस किस्म की बात नहीं करेंगे, यानी एक डेटरेंट उसका इफेक्ट होगा। अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं कि जनाब बैग भरे हुए हैं और हुंडियां चल रही हैं, ये तो आप उसको क्यों नहीं चेक कर सकते? अगर आपकी मालूमात में है कि फला फला शख्स बैग लेके बैठा हुआ है या फला शख्स हुंडी का गैर कानूनी कारोबार कर रहा है, तो जो रियासत के इदारे हुकूमत के वो फला शख्स पे हाथ क्यों नहीं डालते, बजाय इसके कि आप ताज हैदर को बदनाम करें और कृष्णा कुमारी को बदनाम करें, अनवर लालडीन को बदनाम करें और फरतुल्ला बाबर पे मतलब ये कि ताजर साहब, बदनामी के लिए इल्जाम तो बेशुमार लगते हैं, पर उसको प्रूव करना इतना आसान नहीं होता। नहीं, प्रूव करना कैसे आसान? तो बहुत मुश्किल हो जाता है प्रूव करना, तो क्योंकि जिस तरह वीडियो आई उसको जस्टिफाई नहीं किया जा रहा अभी तक। प्लीज लिसन टू मी। आप वीडियोस दिखा रहे हैं, आप वो तमाम चीजें कर रहे हैं, तो फिर आप उसके कार्रवाई क्यों नहीं करते? एनआरओ आप क्यों दे रहे हैं? अच्छा, आप मानते हैं कि ये वीडियो सिर्फ 2018 में ही हो सकती है, इसके अलावा कोई नहीं हो सकती? और आप मालूमात करें ना, इन्वेस्टिगेट करें। आखिर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज किसकी हैं? देखिए, आपको कहीं शक हुआ जी, तो आप उसके पीछे जाते हैं और उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं और इन्वेस्टिगेट करके सबूत लाते हैं और सजा देते हैं। तो मतलब एज अ पॉलिटिकल पार्टी काफी मजबूत पार्टी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे पाकिस्तान की, तो क्या इसके खिलाफ, इस वीडियो के खिलाफ, या इसमें जो लोग मौजूद हैं, जो भी हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है इस वीडियो के अंदर, उसके खिलाफ पीपल्स पार्टी अपने प्लेटफॉर्म से कुछ आवाज उठाए, कुछ पॉइंट रेज करे? देखिए, ये मेरा ताल्लुक शायद पीपल्स पार्टी से ही है और मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि सेक्शन 168 मौजूद है। अब आपने मुझे बुला लिया चैनल पर, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये कि उसके तहत कार्रवाई आप क्यों नहीं कर रहे करप्ट के ऊपर? तो ये भी पता चलेगा कि कौन है जो कर रहे हैं और हर एक पे शक नहीं होगा। ये तो आप पूरी सेनेट को बदनाम कर रहे हैं। ठीक है ताजर साहब, क्या हम इस बात से मुतमईन रहें कि ये सिर्फ 2018 में हुआ, जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बिल्कुल एंडिंग पे थी? नहीं, पीपल्स पार्टी के दौर में नहीं हुआ था ऐसा कुछ? उससे पहले भी हुआ होगा,
لیکن بات یہ ہے کہ قتل ہوتے ہیں لیکن آپ ہر ایک کو تو پھانسی نہیں دے دیتے، جس نے قتل کیا ہے آپ اس کو پکڑتے ہیں۔ ٹھیک ہے یہ تو تاج نہیں صاحب، ہوتا کہ آپ سب کو پھانسی دے دیں، سب کو تو نہیں دے سکتے یا لیکن ظاہر سی آپ بات ہے جو کہیں کہ ملوث نہیں ہوگا آپ کوئی ان آدمی کو پھانسی دی سڑک پہ جائے گی۔ جا رہا ہے، ایم کیو ایم آپ نے، کہیں نہیں تم قتل کرو گے۔ تاجر صاحب ایم کیو ایم نے بھی پیپلز پارٹی پہ کافی اسی متعلق الزامات لگائے تھے، اس وقت یقینی طور پہ ویڈیو نہیں تھی کہ پیپلز پارٹی بھی ہارس ٹریڈنگ کرتی ہے، اور جس طرح سے جوڑ توڑ انہوں نے الزامات کافی لگائے تھے اس وقت بھی۔ ویڈیو موجود نہیں تھی لیکن اب تو ویڈیو سامنے آئی ہے 2018 کی، تو کیا دیکھیے نا، واقعی اگر پیپلز پارٹی نے بھی کی دیکھیے تھی ہارس ٹریڈنگ؟ یہ اسی ملک میں ہوتا ہے کہ آپ الزامات لگا کے غائب ہو جاتے ہیں، کسی بھی مہذب ملک میں یہاں تک کہ عزت کا دعویٰ ہوگا۔ اگر آپ کے پاس کوئی پروف نہیں ہے اور عدالت میں آپ نہیں جا سکتے، تو پھر اگر آپ اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں غیر ذمہ داری سے، صحیح، تو پھر تو حد تک عزت ہے، کسی بھی مہذب ملک میں یہ ہوگا۔ یہاں جس کے جی میں آتا ہے وہ الزامات لگا دیتا ہے اور پھر کوئی اس پہ بات نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں احتیاط کرتا ہوں، میں کبھی کسی کے اوپر الزام نہیں لگاتا۔ نہیں یہ تو اچھی عادت ہے، آپ احتیاط کرتے ہیں، مگر نہیں، ایز اے پارٹی تو لیکن شاید احتیاط نہیں ہوتی نا، یقینی طور پہ نہیں، تمام بالکل پارٹیز کی بالکل، جانب سے ایک دوسرے پہ الزامات ہوتے ہیں، یقینی طور پہ ہم ہم یہ چیز دیکھتے ہیں۔ ہم ملک میں ایک مہذب سیاسی کلچر چاہتے ہیں، صحیح، اور مہذب سیاسی کلچر کا یہ طریقہ ہے کہ اگر ثبوت نہیں ہے اور آپ عدالت میں نہیں لے کے جا رہے تو پھر آپ کسی پہ انگلی نہیں اٹھاتے۔ ٹھیک ہے تاجر صاحب، میں سینٹ الیکشن کی طرف آ جاؤں تو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ یہ والے سینٹ الیکشن؟ یقینی طور پہ کافی گرم ہو چکا ہے ماحول، اس سے پہلے ہم نے کئی سینٹ الیکشن دیکھے ہیں مگر اس طرح سے ماحول گرم نہیں دیکھا، کافی الزامات، ایک طرف آئین میں تبدیلی کرنے کی بات، تو کس طرح سے واقعی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں شفاف طریقے سے یہ الیکشن؟ تاجر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ اچھا، مجھ سے پوچھا آپ جی نے؟ جی جی جی، آپ سے پوچھا، میں آپ میں ہیں وہ میرے ساتھ کال علامہ کا مصرع مجھے یاد آتا ہے، خود بدلتے ہی نہیں قرآن کو بدل دیتے، کہ آپ اب جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر آپ چلتے نہیں کہ بھئی یہ طریقہ کار ہے، قانون کے اندر یہ طریقہ رکھا ہے، صحیح، آپ کہتے نہیں آئین کو بدل دیں، اور آئین کو جس وقت آپ آرڈیننس کے ذریعے آرڈیننس دیتے ہیں صحیح، اور اس کے ذریعے آئین کی کسی شق کو ساقط کرتے ہیں تو یہ آرٹیکل 6 کے تحت قابل سزا جرم ہے، صحیح، آئین کو ساقط کرنا تو یا آپ، اس کی کوشش کرنا، ایبیٹمنٹ کی۔ اچھا، اور اچھا جس طرح سے آج شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ بات کری ہے کہ جو آئین میں تبدیلی ہے اس کا استحقاق صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے، تو واقعی طور پہ پارلیمنٹ کے پاس کوئی آئین ایسا شک آپ کے ذہن میں ہے جو موجود ہے؟ یقینی طور پہ اگر ہماری نالج میں آئی یہ بات تو زیادہ اچھی ہے۔ جی نہیں، دیکھیے آئین ہے اور آئین کی حفاظت کا میں نے حلف اٹھایا، اور آئین کو میں اس طریقے سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد 3 میٹنگز مطلب اور کافی طویل عرصے دوران یہ کی اس مسئلے پہ چیئرمین رضا ربانی صاحب نے کمیٹی آف دا ہول کی تھی، اس کی رپورٹ موجود ہے، ایک کتاب موجود ہے پوری صحیح، کہ جس میں مختلف سینیٹرز میں نے اس میں یہی کہا تھا کہ نہیں، آپ اس کو رہنے دیں اور آئین کو اسی طریقے سے چلنے دیں اور سیکشن 168 کے تحت کارروائی۔ بہرحال باقی سینیٹرز کا کچھ اور خیال تھا، تو وہ رپورٹ پوری کی پوری موجود ہے، اس رپورٹ کو کیوں نہیں دیکھا جاتا؟ پارلیمنٹ کے سینٹ کی کمیٹی آف دا ہول، اور وہ کوئی 150 پیج کی اس کے منٹس صحیح، دیکھ لیجئے اس میں کیا بحث ہوئی۔ تو یہ کہنا کہ پیپلز پارٹی نے کوشش ہی نہیں کی اس کے لیے، یہ غلط ہے۔ ٹھیک ہے تاجر صاحب، میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے، جس طرح سے کافی اسٹرانگ نظر آتی ہوئی شاید دکھائی دے رہی ہے پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی بھی کچھ اپنے آپ کو کمزور نہیں سمجھتی، یقینی طور پہ مسلم لیگ نون بھی اور پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم ہے تو یقینی طور پہ کوئی بھی اپنے آپ کو شاید کمزور نہیں سمجھ رہا، کیا اس رزلٹ دیکھ سکتے ہیں ہم اب آنے والے اس الیکشن کے اندر پیپلز پارٹی کہاں پر کھڑی ہوگی، کیا میجورٹی ہوگی اس کے پاس، کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں نا، جب محترمہ بے نظیر بھٹو 17 ممبروں کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں گئی صحیح، کیا اس وقت کمزور تھی؟ اس حکومت کو کہ جو اتنی بڑی اکثریت لے کے آئی تھی جانا پڑا، وہ اس لیے کہ نظریہ غلط ہے، جو دائیں بازو کے نظریات ہیں وہ اب کام نہیں کریں گے۔
आपको एक के बाद आप इस वक्त जो बुनियादी स्ट्रक्चर है इकोनॉमी का वो बर्बाद हो चुका है। सही। जो सुपर स्ट्रक्चर है सियासत का उसमें अनारकी मची हुई है। Now these solutions are not working. आपको जाना पड़ेगा जो वेलफेयर स्टेट के नजरियात, सही। मतलब कायदे मिल्लत, शहीद मिल्लत लियाकत अली खान, मोहम्मद अली जिन्ना सोशलिस्ट थे, ख्वाजा नाज़मुद्दीन सोशलिस्ट थे, उन्होंने जो चीजें की उसको देख लीजिए उठा के। तो ये तमाम चीजें पीडीएम में अपनाई जा रही हैं? जी, ये तमाम चीजें पीडीएम में अपनाई जा रही हैं? नहीं, पीडीएम में तो हर नजरिया आ गया ना, राइट भी आ गया, लेफ्ट भी आ गया, और पीडीएम एक महदूद मकसद के लिए है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक सोशलिस्ट पार्टी, बिल्कुल जैसे जिन्ना की मुस्लिम लीग सोशलिस्ट पार्टी, यानी 1946 का जो मैनिफेस्टो है मुस्लिम लीग का, वो कॉमरेड लतीफी ने लिखा है। और पाकिस्तान के क़याम के लिए कम्युनिस्ट पार्टी ने काम किया, मजहबी जमातों ने काम नहीं किया। चलिए मैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे बात कर लूँ। कल एक मीटिंग हो रही है पीडीएम के बेस के ऊपर, तो क्या मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है इलेक्शन के हवाले से और आने वाले रिजल्ट के हवाले से? किस तरह से क्या पीडीएम यकीनी तौर पे कुछ डरी हुई नज़र आ रही है या हुकूमत को टफ टाइम दे रही है? अब ये तो नजूमियों से पूछिए या बोल्टन मार्केट पर सट्टा होता है उससे पूछिए, हमें तो अपना काम करना है। हम ये बाई इलेक्शंस आए थे सिंध के अंदर, अब हम बहुत गंदे बच्चे, हमने सिंध को बर्बाद कर दिया, हमने सब कर दिया, लेकिन इतने बड़े मार्जिन से हम कभी नहीं जीते। चलिए हम उम्मीद करते हैं यकीनी तौर पे जो भी जीते वो आवाम की भलाई के लिए करे। अब चाहे वो पीपल्स पार्टी मेजॉरिटी में हो, पीटीआई मेजॉरिटी में हो, हम उम्मीद करते हैं कि आवाम के लिए सब कुछ अच्छा हो। बहुत शुक्रिया सेनेटर ताज हसन साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। ओपन बैलेट से हो रही है, खुफिया राय शुमारी से हो रहे हैं इलेक्शन, ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि सूरत हाल कहाँ जा रही है, इस फैसले का ऊँट किस करवट बैठेगा। इस पर ही मजीद बात करेंगे, एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा।